सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सच्चे दीवाने, सच्चे आशिक तो थे ही, लेकिन कुफार और मुशरिकीन मक्का भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की सीरत से मुतासिर थे। नाज़रीन, कुफार और मुशरिकीन के हवाले से इमाम ज़रकानी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की जिंदगी का एक अजीबोगरीब वाक़या यूं बयान किया है कि एक दिन हुजूर नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सैर करते करते मदीना मुनव्वरा से बाहर किसी चरागाह में तशरीफ ले गए। वहां किसी काफले ने पड़ाव किया था। इस जगह काफले वालों के सुर्ख रंग के कुछ ऊंट चल रहे थे। उन ऊंटों में से एक ऊंट हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आ गया। उस ऊंट के नसीब के वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आ गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफले वालों से पूछा कि क्या ये ऊंट बेचते हो? काफले वालों ने पता नहीं ऊंट बेचना था या नहीं, मगर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर काफले वालों ने कहा, जी बेचना है। पूछा गया कितने का बेचना है? कहा गया इतने का बेचना है। सौदा तय होने लगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, मैं इस ऊंट को खरीदता हूँ। ऊंट की कीमत तो तय हो चुकी है। बात यह है कि मैं घर से ऊंट खरीदने की नीयत से तो निकला नहीं था। ये तो सैर के लिए चलते चलते यहाँ आ पहुंचा और मुझे ऊंट पसंद आ गया। कीमत तो साथ लेकर निकला नहीं, इसलिए अभी ऊंट की कीमत अदा करने के लिए मेरे पास तो कुछ नहीं है। हाँ, मैं वापस जाकर इस ऊंट की कीमत आपको भेज देता हूँ। काफले वालों ने कहा, हमें मंजूर है। काफले वाले काफी देर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते रहे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट पकड़ा और वापस मदीना मुनव्वरा की तरफ चल दिए। काफले वाले हुजूर नबी करीम के चलने की रफ्तार के हुस्न में खो गए। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजरों से ओझल हो गए तो काफले वाले अपने दिलों पर हाथ रखकर खड़े हो गए। थोड़ी देर बाद जब वो सख्ती की हालत से बाहर आए तो एक दूसरे से पूछने लगे, यार ये जो शख्स हमसे ऊंट लेकर चला गया, कोई जानता है ये कौन था? किसी ने उस शख्स का पता भी पूछा था, कहां से आया था और वो कहां गया? वहां पर मौजूद अफराद ने कहा, नहीं, हम में से कोई नहीं जानता वो शख्स कौन था, कहां से आया और ऊंट लेकर कहां गया है। ऊंट का मालिक बोला, यार ये तो अजीब कहानी है कि एक शख्स ने यहाँ ऊंट को पसंद किया, उसकी कीमत तय की और ये बता करके मैं उसकी कीमत वापस जाकर भेज देता हूँ। ऊंट लेकर चला गया, हम में से किसी को पता भी नहीं बताया, ना अपनी कोई चीज हमारे पास गिरवी रखी, ना ही यहाँ किसी को अपना जामिन रख कर गया है। जब ये बातें हो रही थीं, तो काफले वालों में से एक शख्स बोला, यार वो शख्स जब बोल रहा था तो उसके मुंह से नूर छिड़कता था, मैं तो उसके चेहरे की तरफ ही देखता रह गया। फिर दूसरा शख्स भी बोल उठा, हाँ यार, जब वो शख्स मुस्कुराकर बात कर रहा था मैं तो उसके मुस्कुराने के अंदाज में ही खोकर रह गया। एक और शख्स ने कहा, यार मैं तो उस शख्स की जुल्फों के पेचो खम में ही खो गया। एक कहने लगा कि मैं तो उस शख्स की आंखों में ही डूब कर रह गया। उनके मालिक ने कहा, अब जो भी हुआ सो हुआ, वो शख्स हम सबको अपने हुस्न का जादू दिखाकर हमारा कीमती ऊंट हथिया कर चला गया, अब वो वापस नहीं आएगा। जब उस शख्स की जुबान से ये लफ्ज निकला कि वो हमसे हमारा कीमती ऊंट हथिया कर चला गया, तो अब तक खामोश बैठी काफले की सरदार ताजिर की बीवी ने अपने खेमे का पर्दा सिरकाया और इस जुमले को कहने वाले शख्स को मुखातिब करते हुए कहा, सुनो, अगर वो शख्स तुम्हें तुम्हारे कीमती ऊंट की कीमत देने ना आया तो मैं उसकी जामिन हूँ, मैं तुम्हें इस ऊंट की कीमत अदा करूंगी। ऊंट का मालिक बोला, अच्छा तो आप इस शख्स को जानती हैं? वो औरत बोली, वल्लाह जानती तो मैं भी उस शख्स को नहीं हूँ। फिर काफले से कोई बोला, आप जानती नहीं तो उसकी जमानत कैसे दे रही हैं? उस औरत ने कहा, जब आप सब लोग उस शख्स से ऊंट का सौदा तय कर रहे थे तो अपने खेमे की ओर से मैंने उस शख्स का चेहरा देखा था, बस मैंने उसकी जमानत इसीलिए दी है कि जिसका चेहरा इतना सोना हो वो झूठा हो ही नहीं सकता। इस बात को अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक शख्स काफले वालों के पास आया और उनको मुखातिब करते हुए बोला, ये लो खजूरें, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खजूरें आप काफले वालों की ज़ियाफत के लिए भेजी हैं, इन खजूरों से अपने ऊंटों की कीमत पूरी कर लो। काफले वालों ने खजूरें नजराना लेकर आने वाले शख्स की बात सुनकर कहा, हम ऊंट की कीमत का क्या लेंगे, हम तो खुद उसकी अदाओं के सामने बिक गए हैं। काफले वालों ने खजूरें लाने वाले शख्स से पूछा, हमें ये बताओ कि वो हसीन हुस्न वाला सोना शख्स रहता कहाँ है? उस शख्स ने कहा, वो जो सामने नखलिस्तान नजर आ रहा है, वो जो खजूरों के झुंड दिखाई दे रहे हैं, वही डेरा है इस मदीने वाले मदनी माही का। इसके बाद वो पूरा का पूरा काफिला मदीना मुनव्वरा में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में हाथ देकर इस्लाम कबूल कर लिया। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे नबी को हुस्न सीरत के जुमला औसाफ के साथ साथ लाजवाल और लासानी हुस्न सूरत भी मुतसफ फरमाकर दुनिया में भेजा। हुस्न जमाल के लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मिसाल नहीं है। आम तौर पर मशहूर तो ये है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया में सबसे ज्यादा हसीन थे। ये बात अपनी जगह सही है,
مگر اس عموم میں حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل نہیں ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام دنیا کے تمام حسینوں میں سے سب سے زیادہ حسین تھے اور تمام جمیلوں میں سے زیادہ صاحب جمال تھے، مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نہیں، کیونکہ آپ کا حسن و جمال حضرت یوسف علیہ السلام سے بڑا ہوا تھا۔ بلکہ ایک صحابی حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آزاد کردہ غلام ہیں۔ ان کا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق و محبت میں یہ حال ہو گیا تھا کہ ایک دفعہ حضر خدمت ہوئے اور رنگ بدلا ہوا تھا اور جسم نحیف و کمزور ہو گیا تھا اور چہرے پر غم اور حزن کے آثار نمایاں تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ثوبان، تمہارا رنگ کیوں بدلا ہوا ہے؟ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ نہ مجھے کوئی نقصان ہوا اور نہ درد ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب میں آپ کو نہیں دیکھتا تو بے قرار ہو جاتا ہوں اور شدید وحشت و گھبراہٹ محسوس کرتا ہوں، اور جب تک آپ کو نہ دیکھ لوں اور آپ سے نہ مل لوں قرار نہیں آتا۔ جب میں نے آخرت کا معاملہ سوچا تو اندیشہ ہوا کہ میں وہاں آپ کو نہ دیکھ سکوں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آپ انبیاء کے ساتھ بلند ترین مقام پر ہوں گے، اور میں اگر جنت میں داخل بھی ہوا تو آپ کے درجے سے کم درجے پر رہوں گا، اور اگر جنت میں داخل ہی نہ ہو سکا تو پھر کبھی بھی آپ کو نہ دیکھ پاؤں گا۔ یہ سوچ کر مجھ کو غم ہو گیا اور یہ حال ہو گیا ہے۔ حضرات صحابہ کرام کی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عشق کا عجیب حال تھا۔ بلکہ ایک اور صحابی حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاضر خدمت ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جب آپ بھی انتقال فرما جائیں گے اور ہم بھی مر جائیں گے تو آپ علین میں ہوں گے، جہاں سے ہم نہ آپ کو دیکھ سکیں گے اور نہ آپ کے ساتھ جمع ہو سکیں گے۔ پھر انہوں نے اس پر بڑے ہی حزن اور غم کا اظہار کیا تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ جس میں ہے کہ اللہ اور رسول کی اطاعت جو بھی کرے گا وہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا۔ بلکہ انہی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو انہوں نے دعا کی، اے اللہ مجھ کو اندھا کر دے تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی چیز کو نہ دیکھ سکوں۔ ان کی یہ دعا فوراً قبول ہوئی اور اسی وقت وہ نابینا ہو گئے۔ ناظرین، حقیقت تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن و جمال مکمل طور پر ظاہر ہی نہیں کیا گیا۔ اگر حضور نبی اکرم کا حسن و جمال مکمل طور پر ظاہر کر دیا جاتا تو کوئی آنکھ آپ کے رخ زیبا کی خوبصورتی دیکھنے کے قابل نہ رہتی۔ امام زرقانی رحمت اللہ علیہ قرطبی کا بیان نقل فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن و جمال مکمل طور پر ہم پر ظاہر نہیں کیا گیا۔ اگر آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام حسن و جمال ہم پر ظاہر کر دیا جاتا تو ہماری آنکھیں حضور کے جلووں کا نظارہ کرنے سے قاصر رہتی۔ آپ کا حسن و جمال بے مثال تھا، جس میں اتھر کی رنگت، نور کی کرنوں کی رمجم اور شفق کی جاذب نظر سرخی کا حسین امتزاج تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کو کائنات کی کسی مخلوق میں بھی تشبیہ نہیں دی جا سکتی، اور نہ ہی الفاظ میں جلوہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نقشہ کھینچا جا سکتا ہے۔ اسلام کے بعد صحابہ کرام کی سب سے بڑی خوشی یہی تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ آدمی جنت میں اس کے ساتھ ہوگا جس سے محبت رکھے گا۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایک دفعہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، قیامت کب ہوگی؟ آپ نے اس سے پوچھا کہ تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ ان صاحب نے عرض کیا کہ میں نے کچھ تیاری نہیں کی ہے مگر یہ کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کے ساتھ ہوگے جس سے محبت کرتے ہو۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے مسلمانوں یعنی صحابہ اکرام کو نہیں دیکھا تھا کہ وہ اسلام کے بعد کسی چیز سے اس قدر خوش ہوئے ہوں جتنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد سے خوش ہوئے۔ اس طرح ہر مسلمان کے لیے ارشاد خوشی و سرور کا پیغام ہے اور امید کی ایک کرن ہے، ورنہ ہمارے پاس کون سا ایسا عمل ہے کہ جنت کی تمنا و آرزو کر سکیں۔ غرض یہ کہ محبت بڑی دولت و نعمت ہے کہ جنت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت و ملاقات کا موقع مل جائے، مگر یہ دولت کس کو نصیب ہوگی؟ وہ جو عشق محبت نبوی میں سچا اور پکا ہو، اس کو یہ دولت نصیب ہوگی۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور پکی محبت پیدا کرنا چاہیے۔ اب خواتین و حضرات، آئیں مل کر یہاں دعا کرتے ہیں کہ رب تعالی ہم سب کو سچا عاشق رسول بنائے اور حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔